बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 4 जनवरी है, दिन है इतवार का, और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। 4 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, सोहेल अफरीदी का दौरा सिंध। ये दौरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कितना अहम है और सोहेल अफरीदी को बतौर इमरान खान के नायब क्या करना चाहिए, इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आवाम, तहरीक इंसाफ और इमरान खान की स्ट्रीट मूवमेंट के लिए सोहेल अफरीदी को सिंध में जाकर कौन कौन से काम करने हैं, इसकी एक लिस्ट मैंने बनाई है, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। और दोस्तों, इसके साथ साथ जो स्ट्रीट मूवमेंट है ये किस तरह से रैली में कन्वर्ट हुई है और सिंध के अंदर क्या चल रहा है ये भी आपको दिखाएंगे। और इसके साथ साथ मलिक अहमद खान साहब का जी एक इंटरव्यू है, और जो जनरल बाजवा के दोस्तों में शुमार होते हैं, उन्होंने जनरल बाजवा की क्या ख्वाहिश थी, मुल्क का आर्मी चीफ कौन होना चाहिए, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा। और इसका जनरल फैज़ के साथ क्या ताल्लुक है ये भी आपको बताएंगे। और फिर रजीम की जो तब्दीली वेनेजुएला में, जहां पर मुकम्मल कंट्रोल इस वक्त अमरीकी सदर और उनकी फोर्सेस का है, और ये रजीम चेंज की जो तारीख़ है, CIA अमेरिका किस तरह से मुल्कों में जाकर हुकूमतें पलटता रहा, तो और क्या ये वाकई ही तेल वाला मामला है या फिर कुछ और, इसका भी एक मुकम्मल जायज़ा मैं आपके सामने रखूँगा। हमने एक तारीख़ सर इसकी पूरी तैयार की है, फैक्ट्स मुख्तलिफ ममालिक के, इसे एक डॉक्यूमेंट्री की शक्ल में हम आपके सामने रखेंगे आगे चल कर। लेकिन दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आप जाकर इरफान हाशमी टॉक्स को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एक नया प्लेटफॉर्म हमने बनाया है, शॉर्ट फॉर्मेट डॉक्यूमेंट्री, इसे जाकर ज्वाइन करें। और ये एक मकसद है, एक मिशन है, आप भी इसका हिस्सा बन सकते हैं। सिर्फ आपने जाकर डॉक्यूमेंट्री को देखना है और चैनल को आपने ज्वाइन करना है। दोस्तों, ये जो पिछले 2-3 बरस गुजरे, हमने पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर बहुत सारी तब्दीलियां देखी, बल्कि मैं तो इसे एक ट्रांजिशनल पीरियड कहता हूं, जहां पर सियासी जमातों ने किस तरह की सियासत करनी है, इन्होंने एक नई पोजीशन ले ली। तहरीक इंसाफ की हुकूमत से पहले पाकिस्तान की आवाम के पास कितने ऑप्शन थे? 2। अगर बिलावल का ख़ानदान इक़्तिदार में होगा तो हाउस ऑफ शरीफ आपको अपोजिशन में नज़र आएगा, और फिर इसी तरह वाइस वर्सा। सिंध एक ख़ानदान ने संभाल लिया, और जो पंजाब था वो दूसरे ख़ानदान के पास था, और बलूचिस्तान और दीगर सूबे वहाँ पर आपको डिफरेंट ऑप्शंस नज़र आएंगे, यानी एक तरह से कोलिशन गवर्नमेंट्स वहाँ पे बनती रही। लेकिन इन पिछले 2-3 बरसों में बाकी 2 ख़ानदान, उन्होंने तो रास्ता GHQ का इख्तियार किया और इसको एक परमानेंट फीचर के तौर पर अपनी सियासत में शामिल कर लिया। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ना सिर्फ अपने आप को इस रास्ते से दूर किया, बल्कि इस रास्ते में एक बड़ी रुकावट बनकर खड़े हो गए। तो पाकिस्तान की आवाम फिर किस तरफ देखेगी? उसी रास्ते की तरफ जहां पर आवाम आपको नजर आती है। जिन रास्तों पर आवाम को चलने की इजाज़त होगी वहीं पर आवाम जाएगी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसी रास्ते को इख्तियार किया। यही वजह थी कि इमरान खान पिछले 2-2.25 सालों में आपको जेल में नज़र आ रहे हैं, चूँकि इन रास्तों पर पाकिस्तान की आवाम किसी को कबूल नहीं है। अब इन पिछले 2 वर्षों में जो ट्रांजिशन और जिस एवोल्यूशन प्रोसेस से ये तमाम सियासी जमातें गुजरी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ऐसी अवामी ताकत बनकर सामने आई है जिसे ये 2 सियासी जमातें या फिर GHQ हरा नहीं सकती। आपको बज़ाहिर ऐसा लगेगा कि इमरान खान इक़्तिदार में नहीं है, लेकिन इमरान खान तो अब घर घर पहुंच चुका है। जब इमरान खान को ये पता चला कि इन 2-2.5 वर्षों में उनकी इस तहरीक को लीड करने वाला पार्टी में कोई भी मौजूद नहीं है, अवाम ने 3 दफ़ा आपको मौका दिया, लेकिन अली मीन गंडापुर एंड कंपनी उस मूवमेंट को किसी नतीजे में तब्दील नहीं कर सकी, तो इमरान खान ने पार्टी के अंदर दीगर शख्सियात को देखना शुरू कर दिया। कोई ऐसी क़यादत जो एहतजाज को लीड करे, तो सोहेल अफरीदी साहब का नाम जो है वो इमरान खान ने लिया और उनको ना सिर्फ वज़ीर-ए-आला बनाया, बल्कि अगर आप गौर करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मेन क़यादत है, या मेन आप इसे कहें कि जो तहरीक है, इसे लीड करने का इख्तियार भी सोहेल अफरीदी को दे दिया। अब पार्टी के अंदर जितने भी अंकल्स थे उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई। बैरिस्टर गौहर के बयानात मौजूद हैं कि ये जो इनका दौरा था पंजाब का, ये हमारा दौरा नहीं था, इसका पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर ये पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं है तो ये पैगाम उज़्मा खान या बाकी लोगों के ज़रिए सोहेल अफरीदी को क्यों पहुंचाया गया? क्योंकि इमरान खान को ये बात मालूम है, और उन्होंने आपकी कारकर्दगी को पिछले 2-2.5 वर्षों में देख लिया कि आप इस तहरीक को चलाने की सलाहियत नहीं रखते, बल्कि आप इस तहरीक को ख़राब कर रहे हैं। सोहेल अफरीदी साहब जी अब सिंध जा रहे हैं, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है मोबिलाइजेशन के लिए,
عوام تک رابطے بحال کرنے کے حوالے سے، مہم چلانے کے حوالے سے، اور سہیل افریدی کی اب اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ سندھ کے اندر اس موقع کو استعمال کریں اور عوام کے پاس جا کر عمران خان کا پیغام جو ہے وہ پہنچائیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے سر کی ہے سیاست، اور تحریک انصاف کو بھی اب اس سیاست کا حصہ بننا چاہیے۔ کس طرح سے کہ آپ اس موقع کا بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ آپ کو پنجاب میں تو اجازت نہیں تھی کہ آپ کھل کر اسٹریٹ موبلائزیشن کرتے، لوگوں سے ملتے، لیکن سندھ کہہ رہا کہ آؤ اور ہم تمہیں اجازت دیتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو ہر اپنی جو موومنٹ ہے، اسٹریٹ موومنٹ، اس کو ریلیوں میں کنورٹ کرنا چاہیے، اور ہو سکے تو مختلف علاقوں میں آپ سر چھوٹے چھوٹے جو ہیں وہ جلسے کریں۔ اور اسے ہوگا کیا کہ آپ کی جو اسٹریٹ پاور ہے، جو اسٹرینتھ ہے، اس میں اضافہ ہوگا، اور یہ پیغام ان لوگوں تک پہنچے گا جو تحریک انصاف کو روکنا چاہتے ہیں۔ ایک ایسی فضا قائم ہوگی کہ پاکستان تحریک انصاف سندھ کے مختلف علاقوں میں گئی، لوگوں نے ریلیاں نکال لی، تو پھر آپ کو ان لوگوں کو یہ پیغام پہنچانے میں بھی آسانی ہوگی جو کہتے تھے کہ تحریک انصاف ختم ہو گئی، اب اس کا کوئی نام لینے والا نہیں ہے۔ ان کو دکھا دیں ایک دفعہ کہ تحریک انصاف کتنی بڑی سیاسی جماعت ہے۔ اگر اس رات کو کراچی نکل سکتا ہے تو سہیل افریدی آپ جب جائیں گے تو کیوں نہیں کراچی نکلے گا؟ لوگوں تک گھر گھر یہ پیغام پہنچائیں اور اسٹریٹ موومنٹ کا باقاعدہ آغاز کریں۔ میں تو بلکہ یہ بھی کہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کو سر ایک جلسہ سندھ کے اندر کرنا چاہیے، اور وہاں کی حکومت سے آپ رابطہ کریں اور ایک جلسہ بھی کر ڈالیں۔ اگر پنجاب میں آپ کو اجازت نہیں ملتی تو کوئی بات نہیں، سندھ کی سرکار آپ کو کہہ رہی ہے کہ آپ آئیں، ہم آپ کو پروٹوکول بھی دیں گے، ہم آپ کی سیکیورٹی بھی اس کو یقینی بنائیں گے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو اس اپورچونٹی کو استعمال کرنا چاہیے، اس اجازت کو ایک بڑے مقصد کے لیے آپ نے اویل کرنا ہے، اور سہیل افریدی صاحب کو یہ یقیناً کرنا چاہیے۔ اس پہ کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ سندھ کی سرکار اگر آپ کو اجازت دے رہی ہے تو آپ ان سے یہ بھی ڈیمانڈ کر دیں کہ جناب ہمیں ایک جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے، مزار قائد کے آس پاس کوئی جگہ دے دی جائے جہاں پر ہم عوام کو ایک پاور شو جو ہے کرنا چاہتے ہیں، موبلائز کرنا چاہتے ہیں، تو یقیناً یہ بہت سارے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہوگا۔ اور سہیل افریدی اینڈ کمپنی جو کراچی کی قیادت ہے، یقیناً ان لائنز کے اوپر بھی انہیں سوچنا چاہیے۔ اگر یہ ممکن نہیں ہوا، پیپلز پارٹی اگر آپ کو اس بات کی اجازت نہیں دیتی، تو یہ کم از کم ضرور کیا جائے کہ وہ علاقے جہاں پر تحریک انصاف کا ووٹ بینک ہے، وہ علاقے جہاں پر تحریک انصاف کو جان بوجھ کر ہرا دیا گیا، فارم 47 والی سرکار وہاں پر قائم کی گئی، ان علاقوں میں جا کر سہیل افریدی ضرور اسٹریٹ موبلائزیشن کریں، ان حلقوں میں جائیں جہاں پر تحریک انصاف کا ووٹ بینک ہے۔ آپ دیکھیے گا کہ یہ جو اسٹریٹ موومنٹ ہے یہ جلسوں میں آٹومیٹکلی کنورٹ ہوگی، اور ایک بہت بڑا شو، اور پاکستان کا میڈیا نہ چاہتے ہوئے بھی اسے دکھانے پر مجبور ہو جائے گا۔ اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر سوشل میڈیا تو سر موجود ہی ہے، لیکن سہیل افریدی کو ان جلسوں سے، اس اپورچونٹی سے، اس اسٹریٹ موومنٹ سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اب سہیل افریدی صاحب سندھ جا رہے ہیں، اس کا جو بھی نتیجہ نکلے گا یقیناً یہ تحریک کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب کراچی میں جو موجودہ صورتحال ہے، ایک تو جی ہو یہ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جب سڑک پہ نکلتے ہیں تو جو اسٹریٹ موبلائزیشن ہے یہ جلسوں میں کنورٹ ہو رہی ہے۔ لوگوں کی ایک بڑی تعداد اسٹریٹ موبلائزیشن کے اندر بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہی ہے، اور سہیل افریدی کا شدت سے وہاں پر انتظار کیا جا رہا ہے، اور یہ تحریک انصاف کا سندھ میں ایک بہت بڑا مارکہ ہوگا جسے انشاءاللہ وہ بہت جلدی جو ہے کمپلیٹ کریں گے۔ اور عوام کے ساتھ رابطہ مہم جس کا آغاز سہیل افریدی نے پنجاب سے کر دیا ہے، تو آپ کو ایک ڈیفرنٹ پاکستان تحریک انصاف سندھ میں نظر آئے گی۔ اور دوستو آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ پاکستان تحریک انصاف 2018 کا الیکشن جیتی تھی اور نون لیگ بری طرح ہاری تھی، یہ گواہی نون لیگ کے اپنے گھر سے آ رہی ہے۔ ملک احمد خان صاحب ایک پوڈ کاسٹ میں بیٹھے ہوئے تھے، اور جب ان سے یہ سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس 2018 میں دھاندلی ہوئی، اس کا کوئی ثبوت موجود نہیں ہے۔ ملک صاحب، نون لیگ کا پہلے دن سے 7 سالوں میں یہی بیانیہ رہا کہ ہم 2018 کا الیکشن جیتے تھے، اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ہمیں ہرا کر ہماری جو عوامی مینڈیٹ اور ہمارا جو ووٹ بینک تھا وہ تحریک انصاف کے حوالے کیا۔ ان پچھلے 7 برسوں میں ہر تقریر کے اندر آپ کو یہ لوگ کیا کہتے ہوئے نظر آئے کہ 2018 میں آر ٹی ایس کو جان بوجھ کر بٹھایا گیا اور ایک جماعت کو اقتدار میں لانے کے لیے سب کچھ کیا جاتا ہے۔ لیکن ملک احمد خان صاحب کی اس گواہی کے بعد میرا خیال ہے کہ نون لیگ کے پاس اب کوئی جواز باقی نہیں رہتا، کیونکہ آپ کا اپنا اسپیکر پنجاب اسمبلی میں جو ہاؤس کو ان آرڈر رکھنے کی بات کرتا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے، اور کوئی عام بندہ نہیں کہہ رہا۔ 2018 میں آر ٹی ایس بٹھایا گیا اور ہماری جماعت کو جو جیتی ہوئی تھی الیکشن تبدیل کیے۔ آپ نے نون لیگ کے ہر فرد کو یہی کہتے ہوئے سنا۔ جب 2024 کے الیکشن کو اس میں دھاندلی
तहरीक इंसाफ जो बात करती है कि इसका इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होनी चाहिए और ये मैंडेट जो आपने चोरी किया, और दुनिया के बड़े बड़े ऑब्जर्वर्स, वॉच डॉग्स, उनकी अपनी रिपोर्ट्स मौजूद हैं कि किस तरह से पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन को रिग किया गया। अगर आप इसकी तरफ जाएंगे, इसकी इंडिपेंडेंट इंक्वायरी का सवाल करेंगे, तो फिर आपको 2018 की भी इंक्वायरी करवानी पड़ेगी। लेकिन मलिक साहब कहते हैं कि हमारे पास सबूत मौजूद नहीं है। लेकिन नून लीग को जिस तरह से जितवाया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास सबूत मौजूद हैं। इलेक्शन ट्रिब्यूनल से इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल है, जहां पर फॉर्म 45 या 47 को जांच पड़ताल करने के बाद इलेक्शंस को जायज़ करार देने के फैसले जारी नहीं किए जाते, बल्कि टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर ये फैसले जारी किए जा रहे हैं। ये इट्सेल्फ एक बहुत बड़ी गवाही है। परखा नहीं जा रहा, बैलेट बॉक्सेस खोलकर देखे नहीं जा रहे, सिर्फ इस बात पर फैसला किया जा रहा है कि फॉर्म के ऊपर दस्तखत जहां पर करने थे, जिस खाने में, उसको गलत किया गया। तो ये एक बुनियाद आपको नज़र आती है इस इलेक्शन के धांधली ज़दा होने की, और 2018 का जो मामला है वो आपके सामने है। दोस्तों, हमने इसी प्लेटफॉर्म पे, आपको याद होगा कि बारी साहब का इंटरव्यू किया जो इलेक्शन को इन्वेस्टिगेट करते हैं, और उन्होंने फॉर्म 45 और 47 की हकीकत दुनिया के सामने रखी और उनके ऊपर भी एक प्रेशर आया। इसी प्लेटफॉर्म पर बैठकर उन्होंने एक हमें खबर भी दी थी कि 2024 के इलेक्शन में किस तरह से एक ऑर्गेनाइज किस्म की धांधली की गई, नंबरों को कैसे तब्दील किया गया। इतने आपको कौमी असम्बली के वोट नज़र नहीं आएंगे किसी भी हलके में जितने सूबाई असम्बली के थे, और ये कैसे मुमकिन है कि दोनों हलकों में, यानी सूबाई और कौमी असम्बली के एक ही इलाके की सीट के ऊपर आपको डिफरेंट नंबर्स नज़र आते हैं। एक बंदा अंदर गया, बैलेट पेपर के ऊपर उसने कौमी असम्बली पे अगर वोट दिया है, तो सूबाई असम्बली के अंदर कैसे मुमकिन है कि नंबर्स आपको मुख्तलिफ नज़र आएँ। तो बहुत सारी डिस्क्रिपेंसीज आपको उस इलेक्शन में नज़र आई, और कटिंग के बहुत सारे मसाइल थे, फॉर्म 45 और 47 के बहुत सारे मसाइल थे। लेकिन ये तमाम चीज़ें एक तरफ, जो अगला उन्होंने अपनी इस इन्वेस्टिगेशन में पाकिस्तान की आवाम को जिस चीज़ से आगाह किया, वो ये थी कि भाईजान 2018 में तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश तैयार की गई। वो साजिश क्या थी? साजिश ये थी कि सीटें छीन कर दीगर जमातों को दे दो। और मकसद क्या था कि इस्टेब्लिशमेंट ने हमेशा किसी भी जमात को, अगर इक़्तिदार में वो आ रही हो, तो आप उनसे उनकी ताकत छीन लेते हैं। अगर वो 2/3 अक्सरियत बनाने में कामयाब तहरीक इंसाफ हो जाती, तो फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का जो रोल है वो ख़त्म हो जाना था। ये जो तहरीक एतमाद पाकिस्तान में आई, फिर आप इस पोजीशन में नहीं थे कि आप तहरीक एतमाद लेकर आते। तो तहरीक इंसाफ से सीटें छीनी गई, और वो सीटें दीगर जमातों को दे दी गई, उन पर एहसान जताया गया, और वक्त आने पर ताकि उन्हें इस्तेमाल किया जा सके। 2 साल अभी पूरे भी नहीं हुए थे, तो जनरल बाजवा की जो इस्टेब्लिशमेंट थी, उन्होंने ये बात कहना शुरू कर दी कि हमारे से बहुत बड़ी गलती हो गई, और इस किस्म की वो बातें कर रहे थे। और उन्होंने तहरीक इंसाफ जो आवाम की ताकत से 2018 में इक़्तिदार की कुर्सी तक पहुंचती है, उसे उन्होंने कंट्रोवर्शियल बना दिया। तो दोस्तों, अब ये जो धांधली के सबूत हैं, नून लीग वाले जो कहते थे, तो सबूतों को सर लेकर आए। लेकिन स्पीकर का बोलना, एक ऐसे स्पीकर का बोलना जो जनरल बाजवा के बहुत करीब था, ये पाकिस्तान मुस्लिम नून के लिए एक बहुत बड़ा धचका है। और अब तो ये किसी भी प्लेटफॉर्म पे बैठेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले इनसे बात करेंगे, नहीं जाओ ज़रा पहले जाकर अपने स्पीकर से तो पूछो, जो कहता है कि हमारे पास सबूत नहीं है, धांधली हुई है और हम इसको साबित नहीं कर सकते। वैसे तो जी हर इलेक्शन के अंदर लोग कहते हैं कि धांधली हुई और हमें हरा दिया गया, लेकिन अब स्पीकर का एक जिम्मेदार सीट पर बैठकर ये कहना, ये नून लीग के लिए एक बहुत बड़ा धचका है बयानी की हद तक। एक बात उन्होंने और भी कही है, क्योंकि ये जनरल बाजवा के बहुत करीब थे, उनके दोस्तों में शुमार होते हैं, और ये खुद भी क्लेम करते हैं कि मेरे उनसे पर्सनल ताल्लुकात हैं। और लंदन में आकर जनरल बाजवा के मुतल्लिक एक्सटेंशन के टाइम पर जो लॉबिंग शख्सियत कर रही थी, वो मलिक अहमद खान साहब कर रहे थे। मलिक अहमद खान साहब ये कहते हैं कि जनरल बाजवा जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा को आर्मी चीफ बनाना चाहते थे। जनरल बाजवा चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के लिए जनरल आसिम मुनीर का नाम तजवीज़ करते थे। तो मलिक साहब हमें ये बताना चाह रहे हैं कि जनरल बाजवा एक्सटेंशन लेने के ख्वाहिशमंद नहीं थे। तो अगर वो ख्वाहिशमंद नहीं थे, तो मलिक साहब फिर आप लंदन में क्या कर रहे थे? आप क्यों हर उस मीटिंग का हिस्सा बने? ये आपका तो प्रेरोगेटिव ही नहीं था, ना आपके पास ये मैंडेट था कि आप यहाँ पर आकर बैठें और उन मीटिंग्स का हिस्सा बनते जहाँ पर आर्मी चीफ की तैनाती या फिर एक्सटेंशन की बातें ज़ेर बहस थी। और दोस्तों, बहुत सारी ऐसी वीडियोस लंदन से रिपोर्ट हुई मौजूद हैं, जिसमें मलिक अहमद खान साहब से जब ये सवालात किए गए, तो उन्होंने इससे इनकार कर दिया, आपकी यहाँ पे मौजूदगी और आपका यहाँ पर आना, और फिर बाद में जनरल बाजवा के साथ आपके ताल्लुकात, आपकी दोस्ती, यकीनन आप खुद भी इसका इजहार कर चुके, तो वो किस लिए हो रहा था। और फिर ये भी कौम को बताएं ना कि जनरल बाजवा अमेरिका जब गए, तो वहाँ से उन्हें क्यों ऐलान करना पड़ा एक खाने पर कि मैं अब किसी भी एक्सटेंशन की ख्वाहिश नहीं रखता। जनरल बाजवा अमेरिका में क्या हमदर्द
اپنے تلاش نہیں کر رہے تھے؟ ایک ہمدردی انہیں چاہیے تھی کہ کاش مجھے امریکہ سے ایک سپورٹ مل جائے تو میں پاکستان کے اندر اپنے اقتدار کو، میں تو اسے اقتدار ہی کہوں گا، اسے مزید طول دے سکوں اور 6 مہینے کی ہمیں مزید ایکسٹینشن مل جائے، موقع مل جائے۔ ایسا کیا ہو جانا تھا 6 مہینے میں جس کی تلاش میں جنرل باجوہ کوششیں کر رہے تھے اور بار بار دھمکی دے رہے تھے؟ اب تو خیر نون لیگ کے لوگ خود بھی کہتے ہیں کہ ہمیں کہا گیا کہ اگر تم نے میری بات نہ مانی تو میں پھر تمام جو ہے وہ اقتدار تم سے چھین لوں گا اور ٹیک اوور کر لوں گا۔ تو جنرل باجوہ کو ایک طرح سے ملک احمد خان صاحب کلین چٹ دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوسری بات اس میں جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ آپ کس کیپیسٹی میں وہاں پر بیٹھ کر جنرل باجوہ کے حوالے سے یہ باتیں کر رہے تھے، یعنی لندن کے اندر، اور جنرل باجوہ کے پاس کیا مینڈیٹ تھا کہ وہ اس پروسیس کا حصہ بننا چاہتے تھے؟ یعنی آپ کی خواہش ہے کہ کس کو آرمی چیف لگایا جائے اور کس کو نہ لگایا جائے۔ اور دوستو تحریک انصاف کے اوپر یہ باقاعدہ الزام لگایا جاتا ہے کہ وہ فلاں کو آرمی چیف نہیں لگانا چاہتے تھے اور اسے بطور سازش جو ہے وہ پریزنٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن ملک احمد خان صاحب آج ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کی کیا خواہش تھی۔ ان سے پوچھا جائے نا کہ کس کیپیسٹی میں ان خواہشات کا اظہار کیا جا رہا تھا، سر پرابلم یہ تھی کہ جو پروسیس ہے نا، کس کو لگانا ہے کس کو نہیں لگانا، یہ رکھا اس لیے گیا تھا ٹاپ 3 جنرل میں سے کہ یہ کنٹرول حکومت کے پاس رہے اور سیاسی جماعتوں کے پاس رہے کہ کس کو آرمی چیف لگانا ہے کس کو نہیں لگانا، تاکہ ہر چیز ان کے کنٹرول میں رہے۔ تو سیاسی جماعتیں سر ہمیشہ سے یہ کام کرتی رہی ہیں جس کا اظہار اب ملک احمد خان صاحب کر رہے ہیں۔ فرق صرف یہ ہے کہ اگر آپ کریں گے تو وہ حلال ہو جائے گا، آپ کے مخالفین کریں گے تو آپ اسے حرام کہیں گے، اور غداری کے فتوے جو ہیں وہ جاری کر دیے جاتے ہیں۔ تو ملک احمد خان صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کی خواہش تھی کہ کس کو آرمی چیف بنانا ہے اور کس کو نہیں بنانا۔ اور پھر انہوں نے ایک اور بات بھی کہی کہ 2024 کے پنجاب الیکشن میں پی ٹی آئی کی صرف 15 پٹیشن ہے۔ سر پٹیشن جو فائل کی گئی، چھوڑے یہ کہ کتنی ہے، ان کا بھی آپ حال دیکھ لیں کہ پنجاب کے اندر یا ملک میں جہاں جہاں بھی پاکستان تحریک انصاف کی جو پٹیشنز فائل ہوئی ہیں، ان پٹیشنز کے اندر ایک تو آپ نے مرضی کے ججز، ریٹائرڈ ججز کو لگا کر اپنی جیت کے اوپر آپ نے مہر لگائی، آپ نے ان حلقوں کو کھلنے ہی نہیں دیا۔ اور جن لوگوں نے کہا کہ میں اسلام آباد کے 3 حلقے کھولوں گا اور چیک کریں گے، فرینزک کروائیں گے، 45 کا 47 کا باہر بھیجنا پڑا، آپ نے کیا کیا؟ آپ نے اس کی ڈگری کو جعلی قرار دے دیا، اور یہ پورا ایک عمل جو ہے وہ ہوا، اور یہ آپ کی مرضی سے ہو رہا تھا نا، نون لیگ کی مرضی سے ہو رہا تھا، چونکہ نون لیگ کو پتا تھا کہ اگر یہ 3 سیٹیں چلی گئی تو یقیناً پورے کا پورا الیکشن کھلے گا اور یہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ جو ان لوگوں نے آپ کو یہ اقتدار دیا اور نواز شریف صاحب کی ہار کو جیت میں کنورٹ کیا، یہ سوال ان سے بھی ہونا چاہیے۔ تو 2024 کے پنجاب الیکشنز کی آپ جو بات کر رہے ہیں یہ اتنی ریلیونٹ نہیں بنتی، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو اس جمہوریت کے ساتھ جو ظلم ہوا وہ پوری دنیا نے دیکھا ہے، اور یہ صرف 15 پٹیشنز کا معاملہ نہیں ہے، یہ پاکستان میں 180 سیٹوں کا معاملہ ہے جو تحریک انصاف سے چھین لی گئی۔ اور دوستو آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ وینزویلا میں جو کچھ ہوا، امریکہ اسے اپنی ایک بہت بڑی کامیابی قرار دے رہا ہے۔ اس حملے کے بعد، گرفتاری کے بعد، اور جس طرح سے وینزویلا کے صدر کو آج عدالت میں پیش کیا جائے گا، امریکہ کا یہ دعویٰ ہے کہ جناب ہم کہیں بھی کسی بھی وقت کسی بھی قسم کی کارروائی کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور انہوں نے دنیا کو یہ پیغام دیا ہے۔ آج ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ان کی پریس کے ساتھ انٹریکشن ہوئی، وہ یہ کہتے ہیں کہ جب تک اگلی حکومت نہیں آتی ہم وینزویلا میں حکومت کو چلائیں گے، ہم ابھی کسی اور کے وینزویلا کی حکومت کو چلانے کا رسک نہیں لے سکتے، اگر ضرورت پڑی تو اس سے بڑا حملہ کیا جا سکتا ہے۔ وینزویلا کے صدر کو 1 ہفتہ پہلے کارروائی کا بتایا تھا، یہ منشیات کے خلاف جنگ ہے، کوئی بھی ملک امریکہ کی طرح ایسی کارروائی نہیں کر سکتا۔ نکولس ظالم انسان ہے، اس نے لوگوں کو قتل کیا۔ اچھا، اب یہی کہا جاتا ہے نا، یہی باتیں آپ کو صدام حسین یا باقی لوگوں کے بارے میں بھی آپ امریکہ کی طرف سے آپ نے سنی ہوں گی۔ ٹرمپ یہ بھی کہتے ہیں کہ تیل سے حاصل ہونے والی رقم امریکہ میں اس نقصان کے معاوضے کے لیے استعمال ہوگی جو اس ملک نے ہمیں پہنچایا، ہم ایک گروپ کی مدد سے وینزویلا کے معاملات کو چلائیں گے، ہم انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے زیادہ تیل نکالیں گے اور ملکوں کو فروخت کریں گے۔ ہمارا وینزویلا کے نائب صدر سے رابطہ ہوا اور لمبی بات چیت ہوئی ہے۔ تو سر یہ تو آپ نے ایک ملک کے اوپر قبضہ کیا، آپ کو وہاں کا تیل چاہیے تھا، آپ جو بھی ریزن بنائیں۔ اب جو وائٹ ہاؤس کے اندر جب ان سے سوالات کیے گئے تو وہاں پر ڈونلڈ ٹرمپ سے کیا پوچھا گیا؟ رپورٹر نے ایک سوال کیا کہ چین، روس اور ایران کے وینزویلا میں مفادات ہیں، یہ آپریشن ان ممالک کے ساتھ آپ کے تعلقات پر کیسا اثر ڈالے گا؟ تو اس پہ ٹرمپ نے جواب دیا کہ جہاں تک ان ممالک کا تعلق ہے جو تیل چاہتے ہیں، ہم تیل کے کاروبار میں ہیں، ہم انہیں تیل بیچیں گے، ہم تیل فروخت کریں گے۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تیل ہم سے لیں کیونکہ ہم نے وہاں پہ قبضہ کر لیا ہے، تو جو بھی پیسہ ہوگا امریکہ اسے اپنے
ख़जाने में डालेगा, लेकिन ये पैसा वेनेजुएला की आवाम को नहीं मिलेगा। इसके अलावा ट्रंप ने वेनेजुएला के सदर की गिरफ्तारी के बाद तस्वीर ट्रुथ सोशल मीडिया पर जारी की। आंखों पर स्याह पट्टी बांधकर उसे जहाज़ में बैठाया जा रहा है और ये वीडियो उससे पहले भी शेयर हो चुकी है। दोस्तों, ये रजीम चेंज की ना एक पूरी कोशिश है, इसकी एक तारीख है। पाकिस्तान के अंदर भी रजीम चेंज हुई। आज वो लोग जो कहते हैं कि रजीम चेंज नहीं हुई, कोई साइफर नहीं आया था, आज आपको पता लग गया कि पाकिस्तान के मामले में एक ख़त के ज़रिए, एक कागज़ के टुकड़े के ज़रिए एक हुक्म आता है और पाकिस्तान की जमहूरी हुकूमत को हटा दिया गया। आज तो किसी को कोई शक नहीं होगा कि वो अमेरिका जो एक कागज़ से काम ले सकता था उसने लिया। यहाँ पे फ़ौजें नहीं उतरी, फ़र्क सिर्फ ये था, लेकिन एक कागज़ ज़रूर आया जिसके बाद पाकिस्तान में रजीम चेंज कर दी जाती है। और ये नुक्ता था जब इमरान खान ने अवाम में जाकर इस कागज़ को लहराया और दुनिया को दिखाया कि अमेरिका पाकिस्तान के अंदर किस किस्म की इंटरफेरेंस कर रहा है और यहाँ की एक जमहूरी हुकूमत को ख़त्म कर दिया। अगर आप अमेरिका की तारीख उठाकर देखें, ये कुछ हमने एक पूरी हिस्ट्री जिसकी तैयार की है, एक टाइमलाइन है कि अमेरिका CIA बैक्ड ऑपरेशंस और रजीम चेंज के अंदर अमेरिका का क्या किरदार रहा। दोस्तों, पाकिस्तान में रजीम तब्दीली 2022 में तहरीक-ए-एतमाद के बाद इमरान खान एक साइफर सामने लाए जिसके मुताबिक पाकिस्तान में रजीम चेंज के पीछे भी अमेरिका का हाथ था, क्योंकि इमरान खान ने कुछ अर्सा पहले रूस का दौरा किया और अमेरिका को मसला ये था कि हमने इनकार क्यों किया, एब्सोल्युटली नॉट क्यों कहा अमेरिका को कि हम यहाँ पर फ़ौजी अड्डे आपको नहीं देंगे। अब जिन ममालिक में बराह रास्त फ़ौजी मुदाखलत की गई, इसकी सबसे बड़ी मिसाल आपको इराक़ की मिलती है। सद्दाम हुसैन की हुकूमत जी 1979 से वहाँ पर इराक़ के अंदर मौजूद थी और 1979 से वो सदर थे। अमेरिका ने ये दावा किया कि मोहलिक किस्म के हथियार इराक़ के पास मौजूद हैं और इन हथियारों तक हमें रसाई चाहिए, और अगर ये हथियार अलकायदा के साथ अलकायदा को मिल गए तो बहुत बड़ी तबाही आएगी। जंग का आगाज़ जी मार्च 2003 में ऑपरेशन इराक़ी आज़ादी के नाम से शुरू हो जाता है। अमेरिका और बरतानिया ने एक मुश्तरका हमला इराक़ के ऊपर किया। सद्दाम हुसैन की हुकूमत चंद हफ्तों में ख़त्म हो जाती है और सद्दाम हुसैन को दिसंबर 2003 में गिरफ़्तार कर लिया जाता है और 2006 में उसे फांसी दे दी गई। आपको वहाँ से किसी किस्म के कोई मौलिक हथियार नहीं मिले। तवील फ़िरका वाराना तशद्दुद का आगाज़ हो जाता है। दाइश के अरूज का रास्ता हमवार हो जाता है। लाखों लोगों को आपने हलाक कर दिया, बेघर कर दिया, और सिर्फ इसलिए कि इराक़ के अंदर जो तेल था उसके ऊपर आप कब्ज़ा कर सके, जिसमें वो कामयाब भी हुए। एक हुकूमत बना दी गई जो आपके मातहत थी। फिर आती है बारी जी अफ़गानिस्तान की। 2001 9/11 के हमलों के बाद अमेरिका ने अलकायदा और इसके मेज़बान यानी जो इनको होस्ट कर रहे थे वो तालिबान, इनको हदफ बनाया। अक्टूबर 2001 में ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम शुरू किया जाता है। इसके नतीजे में तालिबान हुकूमत नवंबर 2001 में ख़त्म हो जाती है। हामिद करज़ई की क़यादत में नई हुकूमत आपने वहाँ पर कायम कर दी, यानी हामिद करज़ई को अमेरिका की सपोर्ट हासिल थी। 20 साल तवील जंग लड़ी गई। 2021 में अमरीकी इनखला के बाद तालिबान दोबारा इक़्तिदार में आ जाते हैं। हज़ारों अफ़गान शहरी और सैकड़ों अमरीकी फ़ौजी इसमें मारे गए, लेकिन अमेरिका सिर्फ और सिर्फ, जिसके बाद बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स मौजूद हैं पेंटागन के अंदर, किस तरह से लोगों ने एक हॉक्स क्रिएट किया, एक ऐसी जंग जिसे असलहे की खरीदो फरोख्त के लिए इस्तेमाल किया जा सके। अब ये किस तरह इस्तेमाल किया गया इस पर हम अलग से भी वीडियो करेंगे, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि ऐसा असलहा जो अफ़गानिस्तान में ऑपरेशन के नाम पर रिलीज़ किया गया या सेंक्शन किया गया, कमीशन किया गया, बनाने के लिए ऑर्डर दिया जाता है, इस असलहे ने कभी भी अफ़गानिस्तान की सरजमीन की शक्ल नहीं देखी, सिर्फ कागज़ों में आपको मिलेगा। अब ये पैसा कहाँ गया? बहुत सारे सेंटर्स के नाम इसके अंदर मौजूद हैं और एक झूठ का पलंदा था, ये जंग नहीं थी, यानी आपके मफादात थे पैसे से जुड़े हुए और कुछ लोग इसमें बहुत ज़्यादा पैसा समेटने में कामयाब भी हुए। अब बारी आ जाती है लिबिया की। 2011 में अरब स्प्रिंग के दौरान कज़ाफ़ी की हुकूमत के ख़िलाफ़ बगावत शुरू हो जाती है। नेटो ने उनकी मंजूरी से फ़ज़ाई मुहिम शुरू की, जिसमें अमेरिका ने एक इंतहाई अहम किरदार अदा किया, जिसके नतीजे में अक्टूबर 2011 में कज़ाफ़ी को मार दिया गया। मुल्क खाना जंगी में तकसीम हो जाता है। मुख्तलिफ मलेशिया ग्रुप्स जो हैं उनका अरूज था और फिर एक नया बहरान मुल्क के अंदर आपको नज़र आया। खुफिया ऑपरेशंस और बिलवास्ता मुदाखलत ईरान की, ये भी एक बहुत बड़ी एग्जाम्पल है। 1953 के अंदर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद मुसद्दिक ने तेल की सनत को अपने हाथ में लिया जो बरतानवी कंट्रोल में थी। ईरान में तेल का ज़्यादा हिस्सा बरतानिया को चला जाता। ये सर जंग का दौर था और अमेरिका को खदशा था कि ईरान सोवियत असर में आ सकता है। उनको ये था ना कि ये अफ़गानिस्तान आ गए, अफ़गानिस्तान से फिर ईरान, और ये पूरा खिता जो तेल से माला माल था, अगर सोवियत के पास चला गया तो यकीनन
जो दुनिया में जो हाकमियत है फिर सोवियत की होगी, रशिया की होगी, तो उन्होंने ईरान के अंदर एक रजीम चेंज का ख्वाब देखा। ऑपरेशन की तफसील मैं आपके साथ शेयर करता हूँ जी। CIA और इसके साथ साथ MI6 ने MI6 जो बरतानिया की खुफिया एजेंसी है, इनका एक मुश्तरका मनसूबा तैयार होता है। अगस्त 1953 में बगावत और मुजाहरे करवाए जाते हैं और फौज ने बगावत की और मुसद्दिक को गिरफ्तार कर लिया। शाह मोहम्मद रजा को मुकम्मल इक़्तिदार दे दिया जाता है और शाह की आमराना हुकूमत 26 साल वहाँ पे कायम रही। और फिर 1979 में एक इस्लामी इनकलाब आया। अमेरिका और ईरान के ताल्लुकात मुस्तकिल तौर पर ख़राब हो गए। ये वाक़या मशरिक़ वस्ता में अमरीकी पॉलिसियों के ख़िलाफ़ तलखी की बुनियाद बना, यानी यहाँ से एक नया सिलसिला बाकायदा आगाज़ होता है। और सिंस देन आपको याद होगा कि जब से ईरान में इनकलाब आया, अमेरिका के और ईरान के ताल्लुकात कभी भी जो है वो ठीक नहीं हुए। फिर दोस्तों 1954 ग्वाटेमाला सदर ने ज़मीनी इस्लाहात की, जिससे यूनाइटेड फूड कंपनी अमरीकी कंपनी के मफादात मुतासिर हुए। और फिर CIA ने खुफिया ऑपरेशन किया, वहाँ के सदर ने इस्तीफ़ा दे दिया, फ़ौजी आमरीत कायम हुई और 36 साला खाना जंगी शुरू हो जाती है। 1960 से ग़ालिबन 1996 तक ये मामला तकरीबन 2 लाख लोग इसमें मारे गए और ज़्यादातर वहाँ के अपने लोग थे। जब आप खाना जंगी शुरू करेंगे और एक ऐसी कंपनी या एक ऐसी सरकार या अपनी अमेरिकन जो बैक्ड एक आपकी रजीम है, जब वहाँ पे हुकूमत में आएगी तो लोग फिर आपके ख़िलाफ़ खड़े होंगे ना। लोग कहेंगे कि भाई हम इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं, आज़ाद रहना चाहते हैं, किसी दूसरे मुल्क को हमारे ऊपर कब्ज़ा करने का इख्तियार नहीं है। तो उसके नतीजे में बहुत सारे ग्रुप्स जो हैं वो बन जाते हैं, फिर जंग शुरू हो जाती है। और फिर जहाँ भी CIA गया उन्होंने सारा काम किया। और आपको ना एक पूरा पैटर्न मिलेगा। चिली की जो हुकूमत थी उसको भी इसी तरह ख़त्म किया गया। CIA का सर एक बहुत बड़ा ऑपरेशन होता है और वहाँ पर मसला ये था कि सल्वाडो आलंदे 1970 में लातीनी अमेरिका के पहले मुंतखब सोशलिस्ट सदर बनते हैं, ठीक है। और उन्होंने आकर तांबे की सनत पर अपना जो कंट्रोल था उसे बढ़ा दिया। अब ये अमेरिका को किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं था। CIA ने आलंदे के ख़िलाफ़ इक़्तिसादी बाइकॉट और इस पूरी उनकी जो हुकूमत थी उसको सबोताज करने का एक मंसूबा बनाया। फ़ौजी अफसरान को तरबियत और फंडिंग फराहम की गई। सितंबर 1973 को फ़ौजी बगावत होती है और अंधे सदारती महल में उनको मार दिया जाता है। तो ये अमेरिका का एक आपको पैटर्न नज़र आएगा कि वो जहाँ जहाँ भी गए उन्होंने किस तरह हुकूमतों को ना सिर्फ रजीम चेंज वहाँ पे ताकत के ज़ोर पर डायरेक्ट मुदाखलत करके या फिर वहाँ की जो अंदरूनी लोग हैं उनको इस्तेमाल किया। और दोस्तों पनामा 1989 CIA का आपको एक पूरा रोल नज़र आएगा। यहाँ पे एक पूरा पैटर्न है जिसके मुताबिक यहाँ पर भी फ़ौजी मुदाखलत होती है। जनरल मैनुअल नोरिगा पर मंशियात की स्मगलिंग का इल्ज़ाम लगता है और अमरीकी मफादात के ख़िलाफ़ इसे करार दिया जाता है। पहले वो CIA का एक एसेट थे, बिल्कुल उसी तरह जैसा उसामा बिन लादेन एक एसेट थे। दिसंबर 1989 में 27,000 अमरीकी फ़ौजी पनामा में दाखिल होते हैं और चंद दिन में नोरिगा की जो ताकत थी उसको ख़त्म कर दिया जाता है और नोरिगा ने वेनेटिकन सफारत खाने में फिर पनाह ली। जनवरी 1990 में उसको गिरफ़्तार कर लिया गया, उन्हें अमरीकी जेल में डाल दिया जाता है और नोरिगा को अमरीका ले जाया गया और मंशियात के इल्ज़ाम में कैद किया गया। सैकड़ों पनामी शहरी जो हैं इसमें मारे जाते हैं, बिल्कुल उसी तरह जैसा आज वेनेजुएला के सदर को गिरफ़्तार करके उसकी वीडियोस जारी की गई। और फिर आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान में उसामा बिन लादेन के लिए कार्रवाई की गई, उसको गिरफ़्तार किया गया, मारा गया, यहाँ से निकाला गया, जो भी कहानियाँ मौजूद हैं। लेकिन पाकिस्तान ने कभी भी इस ऑपरेशन के हवाले से तरदीद नहीं की, बल्कि अगर आप बराक ओबामा की किताब देखें तो उसमें इसका हवाला भी दिया गया कि मैं डरता हुआ पाकिस्तान के सदर से उन्हें जब मैंने फ़ोन किया तो मुझे एक डर लग रहा था कि अगर मुझसे सवाल किया गया तो मैं क्या जवाब दूंगा, लेकिन उल्टा मुझे आसिफ अली जरदारी साहब ने मुबारकबाद दी। फिर ग्रेनाडा 1983 अर्जेंट फ्यूरी ऑपरेशन, एक छोटा कैरिबियन जजीरा जहां मार्क्सिस्ट हुकूमत थी। फ़ौजी बगावत के बाद ज़्यादा इंतहा पसंद ग्रुप इक़्तिदार में आते हैं और अक्टूबर 1983 में 7,000 अमरीकी फ़ौजी वहाँ पे उतरे। ये दावा था अमरीकी तलबा ख़तरे में है, ये दावा किया गया। और फिर क्यूबन तामीराती कारकुन की मौजूदगी के हवाले से ये भी इतलात वहाँ पर सर्कुलेट जो है वो करवाई जाती हैं और चंद दिनों में जजीरे पर कब्ज़ा कर लिया जाता है और नई हुकूमत वहाँ पर कायम कर दी गई। और दोस्तों फिर कुछ और भी वाक़यात हैं। इंडोनेशिया 1965 जनरल सहार्तो की बगावत में अमरीकी किरदार रहा और फिर सदर सुकार्नो को वहाँ से हटाया जाता है। मैंने इसमें ना एक अलग से डॉक्यूमेंट्री भी की हुई है, आप जाकर इरफान हाशमी टॉक्स पे देख सकते हैं कि किस तरह अमेरिका का किरदार था।
بتایا جاتا ہے جی کہ 5 لاکھ سے 1 ملین کمیونسٹ یا مشتبہ افراد کو قتل کر دیا جاتا ہے اور سہارتو کی 32 سالہ آمریت قائم ہوئی۔ کانگو 1961 منتخب وزیر اعظم پیٹرسن لومومبیا کے قتل کے ملوث ہونے میں سی آئی کا نام جو ہے وہ لیا جاتا ہے۔ یہ الزامات تھے، آج بھی ہیں۔ اس کے نتیجے میں 2 دہائیوں پر مشتمل ایک طویل آمریت قائم ہوتی ہے۔ تو یہ نقطہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے پاکستان کے تناظر میں۔ جب آپ امریکہ کی بیک کریں گے اور امریکہ آپ کے لیے کھڑا ہو جائے گا تو پھر ملک کے اندر سر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس تناظر میں بھی آپ کو دیکھنا ہے۔ ہم یہ جو بار بار کہتے ہیں کہ خان صاحب کو پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنی چاہیے۔ انہوں نے تو سر پورا ایک پلان بنایا ہوا ہے کہ وہ کبھی بھی عمران خان کو رہا نہیں کریں گے جب تک عمران خان ان کی ٹرمز کے اوپر آ کر ان سے بات نہیں کرتے۔ لیکن کوئی راستہ نکالا جائے۔ عمران خان پاکستان کی عوام کے لیے بہت ضروری ہیں، جمہوریت کے لیے بہت ضروری ہیں، اور ایک پیٹرن آپ کو ملے گا کہ جو امریکہ جب کسی کو اس کا ساتھ دیتا ہے تو کوئی پوچھے نا سوال ان سے کہ اگر آپ نے 32 سال کا ایک آمریت کا آغاز کر دیا ملک کے اندر تو جمہوریت کہاں گئی؟ وہ امریکہ جو جمہوریت کے نعرے لگاتا ہے، تو 21 بنیاد کے اوپر ایک جگہ 32 سال آمریت ہے۔ پھر آپ کو اسی طرح 20 سال کا دور دیگر ممالک میں بھی آپ کو نظر آئے گا۔ ہر ملک کے اندر اگر امریکہ کے ساتھ آپ کھڑے ہیں اور امریکہ آپ کے ساتھ کھڑا ہے تو پھر آپ کی ایک ناجائز حکومت کو بھی جائز قرار دے دیا جائے گا۔ شام میں 2011 سے جو ایک خانہ جنگی شروع ہوئی، امریکہ نے بشار الاسد کی حکومت کے خلاف حزب مخالف جو اپوزیشن تھی گروپوں کی حمایت کی۔ اوباما انتظامیہ نے 2011 میں الاسد سے استعفیٰ مانگا اور سی آئی اے پابندیاں عائد کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک خفیہ پروگرام تھا، اور وہ کیا تھا؟ سی آئی اے کے خفیہ پروگرام ٹمبر سیکامور 2012-17 کے تحت امریکہ نے متعدد باغی گروپس کو ہتھیار، تربیت اور اربوں ڈالر کی مدد فراہم کی، جس کا مقصد اسد کی حکومت کو کمزور کرنا اور ممکنہ طور پر تبدیلی لانا تھا۔ آج کل اسد صاحب جو ہیں ان کے گڈ بکس پہ آ گئے۔ تو امریکہ نے اپنے مفادات، یہ صرف اور صرف کھیل جو ہے وہ تیل کے لیے، اختیارات کے لیے، اور جس حکومت سے آپ کو تکلیف ہوتی ہے آپ اس کو راستے سے ہٹانے کے لیے سب کچھ کرتے ہیں۔ یوکرین کے اندر سر 2014 میں صدر وکٹریانو کووچ کے اقتدار سے ہٹنے میں امریکی کردار، الزامات بہت ہی امپورٹنٹ تھے۔ روس نے متعدد بار الزام لگایا کہ امریکہ نے بغاوت کروائی، اور اس کے بعد آپ دیکھ لیں آج کل زیلنسکی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے، وائٹ ہاؤس اس کو بلایا گیا اور کس طرح سے اس کے سامنے شرائط رکھی گئی، کس طرح سے کیمروں کے سامنے اس کو ذلیل کیا گیا، اس کے کپڑوں پر بات ہوئی کہ تم یہاں پر آئے، تم نے ایک دفعہ بھی صدر ٹرمپ کا شکریہ ادا نہیں کیا۔ تو سر امریکہ نے اپنی حاکمیت کا پوری دنیا میں اعلان کر دیا ہے، اور ایران سر پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ ایران نے کہہ دیا ہے کہ آپ جو کچھ کریں گے ہم اس کا جواب دیں گے، اور اگلا نمبر کس کا ہے؟ یقیناً وہ ایران کا ہے۔ پاکستان سر کہاں سٹینڈ کرے گا؟ ایک طرف وہ مڈل ایسٹ کے اندر جنگ شروع ہوئی ہے، اور پاکستان ایک بیلنسنگ ایکٹ کے طور پر اپنی سٹیٹمنٹس دے رہا ہے، کردار بھی ادا کر رہا ہے، لیکن جب تک امریکہ کی آج کے اس واقعے کے بعد وینزویلا میں جو کچھ ہوا ہے، یہ پاکستان میں سیاسی قوتوں کے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے، اور یقیناً یہ خبر عمران خان تک پہنچانی چاہیے۔ میں یہ بار بار یہ ایگزامپلز اور عمران خان کو اس پورے پیٹرن کے اندر ڈسکس اس لیے کر رہا ہوں کہ اگر کسی ملک میں 20 سال، 22 سال، 32 سال، یہ جو نمبرز ہیں اگر آپ اٹھا کر دیکھیں، اگر یہ اقتدار کسی کا قائم کروایا جا سکتا ہے اور امریکہ خاموش رہتا ہے کیونکہ آپ کے وہ مفادات کے راستے میں نہیں آ رہا، تو پھر یہ عین ممکن ہے کہ موجودہ رجیم بھی پاکستان میں اس کی جو لائف لائن ہے بڑھ جائے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو سر امریکہ کی گڈ بکس میں پاکستان موجود ہے۔ پاکستان کی فیلڈ مارشل کو فیورٹ فیلڈ مارشل کہا جاتا ہے۔ معدنیات کا معاملہ ہے، اس حکومت کو چینج کرنا یا نہ کرنا یہ تو آپ کا ڈومیسٹک میٹر ہو گیا نا، کہ اسٹیبلشمنٹ کے اختیار میں وہ سیاہ کریں سفید کریں۔ تو ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ جمہوریت پاکستان میں آپ لے کر بھی آئیں گے، لیکن یہ جمہوریت ہمیشہ امریکہ کے زیر تسلط ہوگی۔ یا تو آپ امریکہ سے بڑی قوت بن جائیں اور پھر آپ جو مرضی کریں، یا پھر آپ ایسے بلاک کا حصہ بن جائیں جہاں پہ روس نظر آئے، جہاں پہ چین نظر آئے، اور آپ ایک الگ سے طاقت بنا لیں۔ تو اس طرح تو ہم جان ہی رہے، اور ہم نے امریکہ کے بلاک کو جو ہے وہ جوائن کیا ہوا ہے۔ تو اس تناظر میں آپ کو دیکھنا ہوگا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو اب یہ صرف ڈومیسٹک میٹر نہیں رہا، یہ انٹرنیشنل آپ کی جو سیاست کے ساتھ جڑ گیا ہے۔ اور اللہ کرے جی عمران خان کے پاس ٹی وی موجود ہو، وہ یہ خبروں کو دیکھ رہے ہوں، وینزویلا کے حالات کو سمجھ رہے ہوں، اور یقیناً ان کا مطالعہ بہت وسیع ہے، اور وہ ایک اپنی کوئی پالیسی تیار کریں، اپنا ایک ان کی حکمت عملی ہو جس میں ڈونلڈ ٹرمپ جو کچھ امریکہ میں کر رہا ہے، پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، اس سے راستہ کھولا جائے گفتگو کے ذریعے،
اور وہ کردار ادا کیا جائے. ہم یہ جو باتیں کرتے ہیں نا جمہوریت اور پاکستان میں، یہ سر اب ڈومیسٹک معاملات بن گئے ہیں، چونکہ اس جمہوریت کا تعلق جو ہے وہ انٹرنیشنل جو آپ کے ایکٹرز ہیں ان کے ساتھ جڑا ہوا ہے. آج وینیزویلا میں جو انہوں نے کارروائیاں پچھلے 2 دنوں میں کی ہیں، یہ تو اعلان ہو گیا نا کہ بھائی جان ہم جس کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو ہم پھر اس کے ساتھ کھڑے ہیں، چاہے اس کی اپنے ملک کے اندر. آج وہ جو نائب ان کی صدر ہے وہ کہتی ہے کہ ٹرمپ آپ جو کہیں گے ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. عوام وہاں پہ سڑکوں پر آ کر جمہوریت کی بات کر رہی ہے، اپنے صدر کے ساتھ کھڑے ہونے کی بات کر رہی ہے. کون سنتا ہے؟ کوئی نہیں سن رہا، چونکہ امریکہ نے ایک دوسرے ملک میں جا کر اپنے مقاصد، اپنے فائدے کے لیے، اپنے مفادات کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے اس جنگ کا آغاز کیا، اور گھنٹوں میں یہ جنگ جو ہے وہ جیت گیا. اور اب وہاں پہ وہ ایک ایسی حکومت بنانے جا رہا ہے، اپنی کمپنیوں کو بھیجے گا، وہاں پہ تیل وہ اکٹھا کریں گے اور اسی تیل کو وہ خرچ کریں گے، استعمال کریں گے. پیسہ جو آئے گا اپنے خزانوں کو پہلے بھریں گے اور پھر یہ تیل ان ممالک کو بیچا جائے گا جن سے آلریڈی وینیزویلا جو وہ کام کر رہا تھا. تو سر اس تناظر میں ہمیں اپنی ڈومیسٹک سیاست کو دیکھنا چاہیے. اور اپنا خیال رکھیے. اگلی ویڈیو میں آپ سے دوپہر کو ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.